बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। ईरान न्यूक्लियर डील कबूल नहीं करेंगे, सख्त कार्रवाई के लिए आज़ाद हैं। इस्राएली वज़ीर आज़म ने दी धमकी, कहा ईरानी प्रॉक्सी से घिर चुके हैं। ईरान ने चाबहार और खेशम जजीरे में ड्रोन अड्डे कायम किए। इस्राएली वजीर दिफा ने लगाया इल्जाम, कहा अरब दोस्तों के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। बहरीन ने किया दहशतगर्द हमले को नाकाम बनाने का दावा, कहा गिरफ्तार किए गए लोगों का ताल्लुक ईरानी तंजीमों से है। वियना बातचीत से पहले IAEA चीफ ने किया ईरान दौरा, कहा ताउन मजबूत करेंगे। सऊदी इत्तेहाद ने यमन के दारुल हुकूमत सना पर किए हवाई हमले, बैलिस्टिक मिसाइल्स के गोदामों को निशाना बनाने का दावा। यूरोप के बल्गारिया में हाईवे पर भयानक हादसा, 45 हलाक। NIA ने कश्मीर के इंसानी हुकूक कारकुन खुर्रम परवेज को गिरफ्तार कर लिया। आलमी तंजीमों ने की तनकीद, महबूबा मुफ्ती एक बार फिर नजरबंद। बेंगलोर के कई इलाकों में सैलाब, बिल्डर, सियासतदानों और ब्यूरोक्रेट्स का गठजोड़ बेनकाब। मोदी ने की चीफ मिनिस्टर से बातचीत। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस का किंग्स माविन अरेना GHMC एंड रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट ब्लॉक्स पर मुश्तमिल एक महफूज गेटेड कम्युनिटी, इस्लामिक सेंटर एंड मस्जिद, स्टेट ऑफ आर्ट सिक्योरिटी सिस्टम के साथ इन हाउस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, सेपरेट स्लॉटर हाउस, स्विमिंग पूल, चिल्ड्रंस प्ले एरिया, जिम, इंडोर गेम्स, जॉगिंग ट्रैक, वसी बेसमेंट कार पार्किंग एरिया, 30% डाउन पेमेंट, 70% इजी इंस्टॉलमेंट। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शन, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी, शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर, चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर, एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में अब बनाएं अपना खुद का घर। प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। इस्राएली वज़ीर आज़म नेफ्टली बेनेट ने इशारा दिया है कि वो ईरान के साथ टकराव को एक नई सतह पर ले जाने के लिए तैयार हैं। उन्होंने कहा कि इसराइल आलमी ताकतों के साथ ईरान की किसी भी न्यूक्लियर डील का पाबंद नहीं होगा। इस्राएली वज़ीर आज़म ने कहा कि वो किसी भी कीमत पर ईरान को न्यूक्लियर हथियार बनाने नहीं देंगे। उन्होंने दावा किया कि ईरान अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम के फैसला कुन मरहले में है। इससे पहले उनकी हुकूमत ने कहा था कि वो ईरान पर सख्त पाबंदियां लगाने वाली डील चाहते हैं। उन्होंने कहा कि इसराइल अपने कट्टर मुखालिफ के खिलाफ कार्रवाई के लिए आज़ाद है। उन्होंने रिचमंड यूनिवर्सिटी की तरफ से रखी गई एक कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि हमें मुश्किल वक्त का सामना है। ऐसा मुमकिन है कि हमारे बेहतरीन दोस्तों के साथ भी हमारे तनाज़ात पैदा हों। हर सूरत में अगर न्यूक्लियर डील वापस होती है तो यकीनन इसराइल उसका हिस्सा नहीं बनेगा। इसराइल उस पर अमल का पाबंद नहीं होगा। नेफ्टली बेनेट ने इस बात पर बौखलाहट का इजहार किया है कि इसराइल ईरान के ताईदी लश्करों से घिर गया है। उन्होंने कहा कि ईरान ने अपने लश्करों के ज़रिए जो मिसाइलों से लैस हैं इसराइल को घेर लिया है, जबकि वो लोग तेहरान में महफूज बैठे हैं। उन्होंने ईरान की कुद्स फोर्स की कार्रवाइयों का हवाला दिया और कहा कि कुद्स फोर्स की तरफ से भेजे गए दहशत गर्दों का पीछा करना फ़ायदा मंद नहीं हो रहा है। हमें उन दहशत गर्दों को भेजने वालों के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। उन्होंने जंग
جنگ کی دھمکی تو نہیں دی، لیکن کہا کہ اسرائیل سائبر ٹیکنالوجی کا استعمال کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل کو جمہوری ملکوں اور دنیا کی تائید حاصل ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ایران اندازوں سے زیادہ کمزور ہے۔ اسرائیل نے حالیہ عرصے میں ایران کے خلاف بیان بازی تیز کی ہے۔ خلیج کے عرب ملک بھی اسرائیل کی طرح ایران سے ڈرے ہوئے ہیں، خاص طور پر وہ ایران کے تائیدی لشکروں کے پاس ڈرون سے پریشان ہیں۔ سعودی عرب پر یمن سے حوثی تقریباً ہر روز ڈرون حملے کر رہے ہیں، لیکن ایران الزامات کو رد کرتا ہے کہ وہ حوثیوں کو ہتھیار دے رہا ہے۔ اسرائیل کے وزیر دفاع بینی گینٹس نے سیکیورٹی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ چابہار اور قشم میں ایران کے 2 اڈے ہیں جہاں سے آپریشنز کیے جاتے ہیں، جہاں جدید قسم کے شاہد ڈرونز تعینات ہیں۔ اسرائیلی ایئر فورس کے چیف نے بھی کہا کہ وہ عرب دوستوں جیسے بحرین اور UAE کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں۔ ان ملکوں نے پچھلے سال اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کیے تھے۔ میجر جنرل ایمیکا نارٹن نے اپنی کانفرنس میں کہا کہ یہ موقع ہے کہ ایک ہی مفاد رکھنے والے تمام ملکوں کا ایک ڈیفنس پلان بنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ ہم ڈرونز کے خلاف ایک دوسرے کی کافی مدد کر سکتے ہیں۔ اس حوالے سے انہوں نے انٹیلیجنس تعاون اور حملوں کو روکنے کے معاملے میں ایک دوسرے کی مدد کا حوالہ دیا۔ اسرائیلی وزیر دفاع نے کہا کہ ایران نے مغربی کنارے میں UAV یعنی ڈرون ٹیکنالوجی کے ذریعے کافی سرگرمیاں کی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈرونز ایک ایسے ہتھیار ہیں جو اہم مقامات کو نشانہ بنا سکتے ہیں اور اسرائیل ان کی زد میں ہے۔ ہم نے زیادہ تر ڈرون حملے ساؤتھ اور ساؤتھ ایسٹ ایران سے ہوتے ہوئے دیکھے ہیں۔ انہوں نے وارننگ دی کہ ایران کا ڈرون پروگرام صرف اسرائیل کے لیے نہیں بلکہ پورے خطے کے لیے خطرہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے آرامکو پر حملے دیکھے ہیں، سیریا سے ڈرون حملے دیکھے ہیں، ایران حزب اللہ کی صلاحیتیں بڑھا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ سفارتی حل کو ترجیح دینی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں طاقت کے استعمال کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے۔ اسرائیلی وزیر نے کہا کہ دنیا کو سرگرم رول ادا کرتے ہوئے خطے میں ایران کی کوششوں کا جواب دینا چاہیے، خاص طور پر اسے نیوکلیئر ہتھیار حاصل کرنے سے روکنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ایران نیوکلیئر طاقت بن گیا تو اس سے ایسی دہشت پھیل سکتی ہے جس کا اندازہ بھی نہیں کیا جا سکتا۔ بینی گینٹس نے اپنے خطاب میں سیریا، یمن، عراق، لبنان میں ایران کی پراکسیز کی مثال دی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایران امریکہ کے جانے کے بعد افغانستان میں بھی اپنا اثر بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ نیوکلیئر ڈیل بحال کرنے کے لیے ایران اور عالمی طاقتوں کے درمیان بات چیت 29 نومبر کو شروع ہونے والی ہے۔ 2018 میں اس وقت کے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران نیوکلیئر ڈیل توڑ دی تھی۔ یہ ڈیل 10 سال کی بات چیت کے بعد ہوئی تھی، جس کے مطابق ایران کے خلاف پابندیاں ہٹائی گئی تھیں اور ایران نے اپنی نیوکلیئر سرگرمیوں کو کم کیا تھا۔ ایران کا کہنا ہے کہ اس کا نیوکلیئر پروگرام پرامن مقصدوں کے لیے ہے اور وہ نیوکلیئر ہتھیار بنانا نہیں چاہتا بلکہ اسے حرام سمجھتا ہے۔ جب سے امریکہ نے 2018 میں نیوکلیئر ڈیل توڑی ہے، ایران نے بھی اس سمجھوتے کی خلاف ورزیاں شروع کی ہیں۔ IAEA کے چیف نے منگل کو ایرانی عہدیداروں سے تہران میں ملاقات کی۔ اس موقع پر انہوں نے نیوکلیئر پروگرام کے معاملے میں تعاون بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا۔ یہ دورہ ویانا بات چیت سے بالکل پہلے ہو رہا ہے۔ IAEA کے چیف رافیل گراسسی پیر کو تہران پہنچے۔ انہوں نے ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ IAEA ایجنسی ایران کی حکومت کے ساتھ بات چیت کو مضبوط بنانا چاہتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے شفافیت کے ساتھ مل کر کام کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ بحرین نے کہا ہے کہ اس نے ایک حملے کو ناکام بنا دیا ہے اور ایرانی ہتھیاروں کو ضبط کیا ہے۔ اس سلسلے میں کئی لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے لیکن ان کی پہچان اب تک نہیں کی گئی ہے۔ بحرین کی وزارت داخلہ نے بتایا کہ گرفتار کیے گئے لوگوں کا تعلق ایران کی تنظیموں سے ہے۔ بحرین میں ایک سنی خاندان کی حکومت ہے جبکہ ملک میں زیادہ تر آبادی شیعہ ہے۔ بحرین میں حکومت کے خلاف اکثر مظاہرے ہوتے ہیں۔ حالیہ عرصے میں اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کرنے کے بعد حکومت کے خلاف مظاہرے تیز ہو گئے ہیں۔ بحرین امریکہ کا اتحادی ہے۔ بحرین میں امریکہ کا 5واں بحری بیڑا بھی ہے۔ پچھلے سال بھی بحرین نے کہا تھا کہ اس نے ایران کی ریولیوشنری گارڈز کی مدد سے دہشت گردوں کے ایک حملے کو ایران کی ریولیوشنری گارڈز کی مدد رکھنے والے دہشت گردوں کے ایک حملے کو ناکام بنایا ہے۔ امریکی وزیر دفاع لائیڈ آسٹن نے حال ہی میں بحرین کا دورہ کیا تھا اور کہا تھا کہ امریکہ اپنے دوستوں کی حفاظت کرے گا۔
सऊदी इत्तेहाद ने दावा किया है कि उसने यमन के दारुल-हुकूमत सना पर कई हमले किए हैं। इस हमले में बैलिस्टिक मिसाइल्स के गोदामों को निशाना बनाया गया। सऊदी इत्तेहाद का इल्जाम है कि ईरान यमन के हूसियों की मदद कर रहा है जो सऊदी अरब पर हमले कर रहे हैं। मकामी लोगों के हवाले से न्यूज़ एजेंसी रॉयटर ने बताया कि 2 फौजी मकामात पर हमले किए गए। सऊदी इत्तेहाद ने पीर को कहा था कि हूसियों ने सना एयरपोर्ट को फौजी अड्डे में तब्दील कर दिया है। हालिया अरसे में सऊदी इत्तेहाद ने दूसरी मरतबा बड़े पैमाने पर यमन में हमले किए हैं। जारी रखते हैं इंटरनेशनल न्यूज़ के सिलसिले को। 2 फ़लस्तीनी कैदियों ने अपनी भूख हड़ताल ख़त्म कर दी है। उन्हें कुछ दिनों में रिहा करने का वादा किया गया है। फ़लस्तीनी कैदियों के लिए काम करने वाली तंजीम ने ये बात बताई। ये लोग कई महीनों से भूख हड़ताल कर रहे थे। उनकी पहचान 34 साला क़ायद फ़िसोस और 28 साला अयाज़ अल हरीरी की हैसियत से की गई है। इसराइली जेलों में कई ऐसे फ़लस्तीनी हैं जिन्हें कोई इल्ज़ाम लगाए बगैर या कोई मुकदमा चलाए बगैर लंबे अरसे से रखा गया है। यहूदी आबादकारों ने एक बार फिर क़िबला अव्वल पर हल्ला बोल दिया। दर्जनों यहूदी आबादकारों को पुलिस प्रोटेक्शन हासिल था। ये लोग मराकशी दरवाजे से मस्जिद अक्सा के सहन में दाखिल हुए। इस मौके पर इन लोगों को हैकल सुलेमानी के बारे में ब्रीफिंग दी गई। इसराइलियों का दावा है कि हैकल सुलेमानी के मकाम पर मस्जिद अक्सा बनी हुई है। उन्होंने वहाँ तलमूदी तरीक़े से इबादत की। फ़लस्तीन इंफॉर्मेशन सेंटर ने बताया कि यहूदी आबादकारों ने मगरबी किनारे के कई इलाकों में नई चौकियाँ बनानी शुरू कर दी हैं। यूरोप के मुल्क बल्गारिया में एक हाईवे पर भयानक हादसा हुआ जिससे कम से कम 45 लोग हलाक हुए। ये वाक़या पीर और मंगल की दरमियानी रात 2 बजे के आसपास पेश आया। ये बस एक हाईवे पर सफ़र कर रही थी। हादसे की वजह अब तक मालूम नहीं हो सकी। बल्गारिया की वजारत दाखिला ने बताया कि इस बस में 12 बच्चे भी सवार थे। ये बस तुर्की से मैसेडोनिया जा रही थी। बोस्निक नामी गांव के करीब जिस बस में आग लग गई, कई लोगों को इंतहाई जली हुई हालत में सूफिया के हॉस्पिटल में पहुंचाया गया। वज़ीर दाखिला ने हादसे के मकाम का दौरा किया और बताया कि कई लोग जल कर खाक हो गए हैं। हादसे के मकाम की तस्वीरें और वीडियो सामने आए हैं जो वहशतनाक हैं। वज़ीर दाखिला ने बताया कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में पहले ऐसा नहीं देखा। बल्गारिया के वज़ीर आज़म ने इसे एक सानहा करार दिया। नॉर्थ मैसेडोनिया के वज़ीर आज़म ने कहा कि उन्होंने इस हादसे में बच जाने वाले लोगों से बातचीत की। उन्होंने कहा कि वो दहशत ज़दा हैं। ये बहुत बड़ा सानहा है। उन्हें डर है कि तमाम मरने वालों का ताल्लुक़ नॉर्थ मैसेडोनिया से है। ये बस उसी मुल्क में रजिस्टर्ड है। अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटनी ब्लिंकन ने सूडान के लीडर से कहा है कि अमेरिका सूडान की मदद बहाल करने से पहले चाहता है कि और ज़्यादा कदम उठाए जाएं। सूडान में हाल ही में फ़ौजी लीडर और अब्दुल्ला हमदोक के दरमियान एक समझौता हुआ जिसके बाद अब्दुल्ला हमदोक को वज़ीर आज़म की हैसियत से बहाल किया गया। अमेरिका की विस्कॉन्सिन रियासत में क्रिसमस परेड पर गाड़ी चलाने वाले शख्स पर गैर इरादी कत्ल का इल्ज़ाम लगाया गया है। इस वाक़े में 5 लोग मारे गए और 48 ज़ख्मी हुए। गाड़ी चढ़ाने वाले शख्स की पहचान डैरिल एडवर्ड की हैसियत से की गई है। मरने वालों की उम्र 52 से 81 साल के दरमियान है। ज़ख्मियों में बच्चे भी शामिल हैं। पुलिस ने बताया कि जिस शख्स ने गाड़ी चढ़ाई वो किसी घरेलू झगड़े के बाद फरार की कोशिश कर रहा था। अहदेदारों ने बताया कि ये दहशत गर्दी का वाक़या नहीं है। ज़ख्मियों में बाज़ स्कूली बच्चे शामिल हैं। बच्चों के ग्रैंड पेरेंट्स की मौत भी हुई है और वो ज़ख्मी भी हुए हैं। कश्मीर में सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंसानी हुकूक के एक मशहूर कारकुन को गिरफ्तार कर लिया है जिस पर काफ़ी हंगामा हो रहा है। NIA ने खुर्रम परवेज़ को श्रीनगर में उनके घर से गिरफ्तार किया। खुर्रम परवेज़ के खिलाफ UAPA के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। उन पर कई दूसरे इल्ज़ामात भी लगाए गए। परवेज़ का ताल्लुक़ जम्मू कश्मीर कोलिशन ऑफ सिविल सोसाइटी से है। इस तंजीम में कई इंसानी हुकूक तंजीमें शामिल है। वो एशियन फेडरेशन अगेंस्ट इनवॉलंटरी डिसअपीयरेंस के चेयरमैन भी हैं। ये तंजीम लापता लोगों के हक़ के लिए काम करती है। घर वालों ने बताया कि NIA ने उनके घर पर धावा किया और खुर्रम परवेज़ से पूछताछ के लिए ले गए। मकामी पुलिस के दस्तों ने भी इस कार्रवाई में हिस्सा लिया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने उनका लैपटॉप, फ़ोन और बाज़ किताबें ज़ब्त की। उनकी बीवी का सेल फ़ोन भी ज़ब्त कर लिया गया। NIA ने अब तक खुर्रम परवेज़ की गिरफ्तारी के बारे में कोई बयान जारी नहीं किया है। घर वालों को पीर की रात देर गए गिरफ्तारी की खबर दी गई। दुनिया भर से को मालूम हुआ कि उन्हें दिल्ली ले जाया गया। 44 साला परवेज़ एक मशहूर इंसानी हुकूक कारकुन है। पूरी दुनिया में उनके काम को काफ़ी सराहा गया है। परवेज़ का
پیر 2004 میں ایک دھماکے میں بری طرح زخمی ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے ان کا پیر کاٹنا پڑا تھا۔ 2016 میں انہیں 76 دنوں تک جیل میں رکھا گیا تھا۔ پرویز کی تنظیم نے حال ہی میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے لیے سیکیورٹی فورسز پر کافی تنقید کی تھی۔ پرویز کی گرفتاری پر پوری دنیا میں انسانی حقوق کی تنظیموں نے آواز اٹھائی ہے۔ یونائیٹڈ نیشنز کی ایک عہدیدار نے کہا ہے کہ وہ اس گرفتاری سے سکتے میں ہیں۔ انسانی حقوق سے متعلق UN عہدیدار میری لالور نے کہا کہ وہ دہشت گرد نہیں ہیں، وہ انسانی حقوق کے محافظ ہیں۔ ورلڈ آرگنائزیشن اگینسٹ ٹارچر نے ایک بیان میں مطالبہ کیا کہ انہیں فوری رہا کیا جائے۔ نیدرلینڈ سے کام کرنے والی انسانی حقوق تنظیم ریفنو فاؤنڈیشن نے اسے پریشان کرنے والی خبر قرار دیا۔ انڈیا کی مشہور سماجی کارکن کویتا کرشنن نے کہا کہ پرویز اور ان کی تنظیم نے مشکل حالات میں کافی اچھا کام کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ NIA کی کارروائی ان لوگوں کو خاموش کرنے کی کوشش ہے جو انسانی حقوق کی صورتحال پر نظر رکھتے ہیں اور خلاف ورزیوں کو نوٹ کرتے ہیں۔ خبر ہے کہ PDP چیف اور سابق چیف منسٹر جموں کشمیر محبوبہ مفتی کو ایک بار پھر نظر بند کر دیا گیا ہے۔ پچھلے ہفتے بھی انہیں نظر بند کیا گیا تھا۔ وہ سیکیورٹی فورسز کی کارروائیوں سے متاثرہ لوگوں سے ملاقات کرنا چاہتی تھیں، لیکن انہیں روک دیا گیا اور گھر پر نظر بند کیا گیا۔ سپریم کورٹ کی طرف سے بنائی گئی کمیٹی کے ایک رکن نے چیف جسٹس آف انڈیا کو خط لکھتے ہوئے خواہش کی ہے کہ ایگریکلچر لاز کے بارے میں کمیٹی کی رپورٹ جاری کرنے کی اجازت دی جائے۔ کمیٹی کے رکن انل غنوت نے چیف جسٹس سے کہا کہ جلد سے جلد ایسا کرنے کی اجازت دینی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کے اس فیصلے کے بعد کہ پارلیمنٹ کے آنے والے ونٹر سیشن میں نئے ایگریکلچر لاز کینسل کر دیے جائیں گے۔ کمیٹی کی رپورٹ کی اب کوئی سرکاری اہمیت نہیں ہے، لیکن اس رپورٹ میں کسانوں کے مسائل کے بارے میں بعض تجویزیں پیش کی گئی ہیں جو عوام کے فائدے میں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ رپورٹ کئی سیاستدانوں کی غلط فہمیوں کو دور کر سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بعض لیڈرز نے کسانوں کو گمراہ کیا ہے۔ غنوت شیتری سنگھٹن کے سینئر لیڈر ہیں اور سوتنتر بھارت پارٹی کے صدر ہیں۔ انہوں نے ایگریکلچر یا زراعت کے شعبے میں سدھار کی ضرورت پر زور دیا۔ سپریم کورٹ نے ایگریکلچر لاز کے اثرات کا جائزہ لینے کے لیے یہ کمیٹی بنائی تھی۔ اس دوران کسان حکومت کے اس فیصلے سے مطمئن نہیں ہے کہ ایگریکلچر لاز واپس لیے جائیں گے۔ انہوں نے 6 مطالبات کیے ہیں، جن میں MSP کی قانونی ضمانت اور مرکزی وزیر اجے مشرا کی گرفتاری کا مطالبہ شامل ہے۔ بنگلور میں زبردست بارش کے نتیجے میں کئی جگہ سیلاب آ گیا ہے۔ IT پارکس اور کئی دوسرے علاقے پانی میں بھر گئے ہیں۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ پچھلے 5 دنوں کی بارش سے ایک بار پھر بلڈرز، سیاستدانوں اور بیوروکریٹس کا گٹھ جوڑ بے نقاب ہو گیا ہے۔ کئی علاقوں میں بہت بری صورتحال ہے۔ چیف منسٹر بسوراج بومئی نے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا۔ انہوں نے سول عہدیداروں سے ضروری بات چیت کی اور انہیں ضروری ہدایتیں دی۔ انہوں نے عوام اور کارپوریٹس کو یقین دلایا کہ وہ جلد سے جلد صورتحال کو معمول پر لانے کے لیے کام کریں گے اور اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ اس طرح کے واقعات پھر سے نہ پیش آئیں۔ اس دوران وزیر اعظم نریندر مودی نے چیف منسٹر کرناٹک بسوراج بومئی سے ٹیلی فون پر بات چیت کی اور سیلاب کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ بات کووڈ کی، انڈیا میں پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 7,589 کووڈ کیس ریکارڈ کیے گئے ہیں۔ یہ 543 دنوں کے سب سے کم ڈیلی کووڈ کیسز ہیں۔ اسی مدت کے دوران یعنی پچھلے 24 گھنٹوں میں 236 لوگوں کی جان گئی۔ وزارت صحت نے بتایا کہ اب تک ملک میں 117 کروڑ 63 لاکھ کووڈ ویکسین ڈوزز دیے گئے ہیں۔ ریکوری ریٹ 98.39% ہے۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ Kings Group of Companies اور Pierce Aziz Constructions کا Kings معاون ارینہ GHMC and RERA approved project بلاکس پر مشتمل ایک محفوظ گیٹڈ کمیونٹی، اسلامک سینٹر اینڈ مسجد، اسٹیٹ آف آرٹ سیکورٹی سسٹم کے ساتھ ان ہاؤس واٹر فلٹریشن پلانٹ، سیپریٹ سلاٹر ہاؤس، سوئمنگ پول، چلڈرنس پلے ایریا، جم، انڈور گیمز، جاگنگ ٹریک، وسیع بیسمنٹ کار پارکنگ ایریا، 30% ڈاؤن پیمنٹ، 70% ایزی انسٹالمنٹ۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشن، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔
किंग्स ड्रीम व्यू सिटी शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, बीटी रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में। अब बनाएं अपना खुद का घर, प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस स्मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। ईरान न्यूक्लियर डील कबूल नहीं करेंगे, सख्त कार्रवाई के लिए आजाद हैं। इस्राएली वजीर आजम ने दी धमकी, कहा ईरानी प्रॉक्सी से घिर चुके हैं। ईरान ने चाबहार और खेशम जजीरे में ड्रोन अड्डे कायम किए। इस्राएली वजीर दिफा ने लगाया इल्जाम, कहा अरब दोस्तों के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। बहरीन ने किया दहशतगर्द हमले को नाकाम बनाने का दावा, कहा गिरफ्तार किए गए लोगों का ताल्लुक ईरानी तंजीमों से है। वियना बातचीत से पहले IAEA चीफ ने किया ईरान दौरा, कहा ताउन मजबूत करेंगे। सऊदी इत्तेहाद ने यमन के दारुल हुकूमत सना पर किए हवाई हमले, बैलिस्टिक मिसाइल्स के गोदामों को निशाना बनाने का दावा। यूरोप के बल्गारिया में हाईवे पर भयानक हादसा, 45 हलाक। NIA ने कश्मीर के इंसानी हुकूक कारकुन खुर्रम परवेज को गिरफ्तार कर लिया। आलमी तंजीमों ने की तनकीद, महबूबा मुफ्ती एक बार फिर नजरबंद। बेंगलोर के कई इलाकों में सैलाब, बिल्डर, सियासतदानों और ब्यूरोक्रेट्स का गठजोड़ बेनकाब। मोदी ने की चीफ मिनिस्टर से बातचीत। ये थी आज की खबरें। अब शजीउल्लाह फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।